अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे। रावलपिंडी के अंदर नई नवेली दुल्हन के कत्ल का हुक्म देने वाला जो जिरगा है पूरे का पूरा, वो अब गिरफ़्तार हो चुका है। लेकिन वो जितने भी अफराद जो हैं वो गिरफ़्तार हुए हैं, उन सब ने अपना इकबाली जुर्म जो है, बयान जो है अपना, वो रिकॉर्ड करवा दिया है और उसमें उन्होंने बड़े होशरुबा किस्म के इंकशाफात किए हैं जो इस वक्त मैं आपके सामने रख रही हूँ। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट जो बयान है वो है उस लड़की के ससुर का बयान। लड़की के ससुर ने जो बयान दिया है वो, और लड़की के ससुर के मोबाइल से जो जो चीज़ें निकली हैं वो सब कुछ मैं आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। और इसके अलावा एक और बहुत अहम शख्स था जिसका गिरफ़्तार होना बहुत ही ज़रूरी था, और वो था असमतुल्ला। असमतुल्ला कौन है और उसका इस केस से क्या ताल्लुक़ है, ये सारी तफसीलात जो हैं मैं अब आपके सामने रखने जा रही हूँ। और वो 10 अफराद जिन्होंने अपना इकबाल जुर्म जो है और अपना बयान जो है वो रिकॉर्ड करवाया, वो क्या कहते हैं, ये सारा जो इसका मामला है। और ख़ास तौर पर जो तफ्तीशी टीम बनाई गई थी उसमें पुलिस की अभी तक की क्या फाइंडिंग्स हैं, और जो लड़की की कब्र कुशाई होनी थी और फिर पोस्टमार्टम होना था, ये तमाम तफसीलात आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। अब ये जो कत्ल हुआ है इसमें जो मकतूला के ससुर हैं उनका बयान भी सामने आ गया, और मैंने प्रीवियस व्लॉग में आपको बताया था कि किस तरह से तकरीबन अब तक 10 अफराद जो हैं पुलिस की हिरासत में हैं, और मैंने आपको ये भी बताया था कि सब ने अपना बयान जो है वो कलमबंद करा दिया है। लेकिन स्पेशली मैं आपको ससुर का बयान जो है वो सुनाना चाहती हूँ। जो जिरगे के अंदर गैरत के नाम पर ये जो सारा कत्ल हुआ, और उसके बाद जो उनका जो सिद्रा नामी लड़की है जिसकी उम्र 19 साल बताई जाती है, जिसको अब कत्ल कर दिया गया है, ये जो नई नवेली दुल्हन थी जिसकी पहली शादी को अभी 6 माह गुजरे थे, और ये उस्मान नामी लड़के के साथ जाके अब ये शादी करके रह रही थी। और इस लड़की के अब जो दूसरे शोहर में से जो ससुर हैं उन्होंने जनाब बताया है कि इस लड़की का जो निकाह है उसकी जो दस्तावेज़ात हैं उनके मुताबिक मुज़फ़्फ़राबाद में 12 जुलाई को ये जो 12 जुलाई गुजरी है, इस दिन इसने उस्मान नामी लड़के से वहाँ पर निकाह कर लिया था। मकतूला जो खातून है उसका जो खामद उस्मान यानी कि दूसरे वाला जो है वो बांडरी का इलाका है, वहाँ पर मुज़फ़्फ़राबाद के अंदर बांडी या बांडरी का इलाका है मुज़फ़्फ़राबाद में, वहाँ पर वो रावलपिंडी शहर के करीब जो है मुलाजमत करता था। मकतूला ने जुडिशल मजिस्ट्रेट मुज़फ़्फ़राबाद के रूबरू पेश होकर अपना बयान भी जमा करवाया था और अदालत से तहफ़्फ़ुज़ भी मांगा था। और मकतूला लड़की जो है उसने अदालत में उस्मान के साथ मर्ज़ी से निकाह करने का बयान भी जमा कराया था, और अपनी जान के ख़तरे का ख़दशा भी उसने ज़ाहिर किया था। अदालत के रूबरू उसने कहा था, ये सब कुछ बता रहे हैं उसके ससुर के, ये सब कुछ हमने किया था, प्रिकॉशनरी मेजर सारे हमने लिए थे। उन्होंने बताया कि अदालत के रूबरू उसने पेश होकर कहा था कि उसका वालिद जो है वो फौत हो चुका है लड़की का, और वालदा जो है उसने दूसरी शादी की हुई है उसके चचा के साथ। और मकतूला ने अपनी वालदा को ये बताया था कि उसकी जो वालदा हैं वो मतलब उसके चचा के साथ उसकी अब वाइफ बन चुकी हैं, और पहले शौहर ने उसको ज़बानी तलाक दी थी, जिसके बाद खातून ने उस्मान से यानी कि निकाह कर लिया। मकतूला के ससुर और शौहर यानी कि सेकंड वाला उस्मान, उसके जो वालिद थे यानी ससुर मोहम्मद इलियास, उन्होंने अपने बयान में बताया कि उनका बेटा उस्मान पीर बधाई बस स्टैंड वर्कशॉप के अंदर काम करता था, और उसने कहा कि हम लोग मजदूरी करके मुश्किल से अपनी गुज़र बसर करते थे। मकतूला ने हमसे आकर तहफ़्फ़ुज़ मांगा तो हमने किसी तरीके से 30-40 हज़ार रुपये जो हैं उनका बंदोबस्त किया और अदालत लेकर चले गए उसको, और उन्होंने निकाह करवाया उसका अपने बेटे के साथ, और फिर अदालत में बयानात जो हैं वो जमा कराए। असल में ये लड़की जो है इसके बारे में कहा जा रहा है कि पहला जो शौहर है उसके साथ ये नहीं रहना चाहती थी, और शौहर जो है उसके घर से ये नाराज़ होकर अपने वालिदैन के घर आ गई, और वालिदैन को आकर इसने कहा कि जी यही सेम स्टोरी, अब अल्लाह जाने कि ये सच है या झूठ है, लेकिन उसने यही बताया कि शौहर जो है वो उसको मारता पीटता है और उसके साथ अच्छा सलूक नहीं करता है, और जब भी लड़ाई करता है उसको तलाक दे देता है ज़बानी कलामी। जिस पे वालिदैन ने कहा ठीक है तुम हमारे घर पे रहो और अब तुम मत जाओ। लेकिन ये लड़की अपने घर से जो है वो मिसिंग हो गई, गायब हो गई, और जब ससुराल वालों ने और घर वालों ने उसको ढूंढा तो पता चला कि वो उस्मान नामी लड़के के साथ जो है वो रह रही है। और उसके बाद ये गन पॉइंट पे उनके घर गए, वहाँ से लड़की को लिया और जिरगे में आए, और जिरगे में आकर इन्होंने जनाब ये फ़ैसला जो है किया। ससुर ने अपने वीडियो बयान में कहा कि निकाह के 4 दिन के बाद 10 लोग हमारे घर असलहे समेत दाखिल हुए और हमें जान से मारने की धमकियां दी गईं, और फिर घर वालों ने कहा कि अब निकाह हो गया है, हम इसको रुखसत करेंगे। मोहम्मद इलियास ने मज़ीद बताया कि हमने लड़की को उसकी फ़ैमिली के हवाले कर दिया। 2 दिन के बाद हमें भी टेलीविज़न से मालूम हुआ कि लड़की का कत्ल हो गया, यानी कि जो अब उसके मौजूदा ससुराल वाले थे वो कहते हैं कि हमें भी न्यूज़ से पता चला कि उस लड़की को कत्ल कर दिया गया है। लड़की के कत्ल का सुनकर हम और ज़्यादा डर गए, और कत्ल का इल्ज़ाम जो है वो उनके बेटे पर ना आ जाए इसलिए उन्होंने अपने बेटे को
لے جا کر پولیس کے پاس سرنڈر کروا دیا، یعنی کہ اس لڑکی کا جو دوسرا شوہر عثمان ہے وہ اپنے والد سمیت جو ہے وہ پولیس کی کسٹڈی میں خود آ گیا ہے، کیونکہ جو پہلا شوہر ہے اس نے قتل کیا اور قتل کر کے اس نے سارا ملبہ دوسرے شوہر پر ڈال دینا تھا، لہٰذا انہوں نے اپنے آپ کو پولیس کے پاس خود ہی اریسٹ کروا دیا تاکہ جو بھی فیصلہ کرنا ہے یا انویسٹیگیشن ہونی ہے وہ آگے پروسیس جو ہے وہ ہو سکے۔ مزید آپ کو تفصیلات بتاتی ہوں کہ راولپنڈی پولیس جو ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ اعلیٰ سطح کی ہم نے تفتیشی ٹیم جو ہے وہ بنا دی ہوئی ہے، 10 افراد کو گرفتار کر لیا ہے، غیرت کے نام پہ کیا جانے والا 19 سالہ دلہن کا یہ جو قتل ہے اس کے تمام شواہد پولیس کا کلیم ہے کہ انہوں نے اکٹھے کر لیے ہیں، سسر جو ہے اس کے اور شوہر کے فون سے بہت سارے شواہد مل گئے ہیں، جرگے اور قتل میں شریک سہولت کار جو جتنے بھی لوگ گرفتار ہوئے تھے ان سب کے اقبالی بیانات بھی ریکارڈ کر لیے گئے ہیں، علاقہ مجسٹریٹ کے حکم کے اوپر جو ہے وہ قبر کشائی بھی ہو چکی ہے، اور پولیس اہلکار جو ہیں وہ قبرستان میں پہلے تعینات کر دیے گئے تھے تاکہ وہاں سے لاش کو غائب نہ کیا جا سکے۔ پولیس حکام کا یہ بھی کہنا تھا کہ مقتول لڑکی کا جو پہلا شوہر تھا ضیاء الرحمان، اس کے سسر نے تحقیقات میں بہت سارے اہم انکشافات جو کیے ہیں اس کی وجہ سے اور باقی جو شواہد اور ڈیٹا ملا ہے اس سے بہت سارے کیس کو گتھیاں سلجھانے میں جو ہے وہ مدد ملی ہے۔ اس کے علاوہ پولیس کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ مقدمے میں قتل کی دفعات کو بھی شامل کر دیا گیا ہے، پولیس اور ریاست بھی اس کیس کے اندر مدعی ہے، جبکہ مقدمے میں دہشت گردی کی دفعات بھی اس کے اندر شامل کی گئی ہیں۔ اور اس کے علاوہ راولپنڈی شہر میں یہ جو جرگہ منعقد ہوا ہے یہ ایک مین سٹی کے اندر قانون کو چھوڑ کے، قانون کو بائی پاس کر کے کسی کی جان خود لینا خود سے ایک دہشت گردی کے زمرے میں آتا ہے، لہٰذا انہوں نے کہا کہ جتنے بھی ملزمان گرفتار افراد ہیں ان سب کا جسمانی ریمانڈ بھی لے لیا جائے گا۔ اور اس میں آپ کو مزید یہ بھی بتاؤں کہ اس جتنے بھی افراد گرفتار ہوئے ہیں اس میں جو مین بندہ تھا نا وہ تھا جی عصمت اللہ، اس کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ اب یہ عصمت اللہ کون تھا؟ یہ بیسکلی وہ شخص تھا جو اس جرگے کی سربراہی کر رہا تھا، جس نے اس بات کو جائز قرار دیا تھا کہ اس لڑکی کو جان سے مار دینا بالکل جائز ہے، اور اس کے بعد اس کے پہلے شوہر نے اس کا جا کے گلا دبایا تھا۔ یہ جرگے کی سربراہی کرنے والا جو شخص ہے عصمت اللہ، اس کو پولیس نے اب گرفتار کر لیا ہوا ہے، اور پولیس نے یہ بتایا ہے اس عصمت اللہ کے بارے میں کہ نون لیگ کے عصمت اللہ UC8 پیر ودائی فوجی کالونی کے وائس چیئرمین ہیں، اور فوجی کالونی کے اندر 19 سالہ لڑکی کے ساتھ جو یہ سب کچھ کیا ہے غیرت کے نام پہ، اس میں CPO راولپنڈی نے تحقیقات کے لیے 10 رکنی ٹیم جو ہے وہ تشکیل دی، اور انہوں نے یہ بتایا کہ راولپنڈی ریجن کے اندر یہ واقعہ ایگزیکٹلی شہر کے اندر پیش آیا، اور اس کے بعد پھر ان کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا۔ ٹیم کے اندر جو ہے وہ DSP سٹی اطہر شاہ ہیں، انسپیکٹر ثناء اللہ ہیں، علی عباس ہیں، ناصر عباس ہیں، اور اس کے علاوہ راولپنڈی کی پولیس نے اس کے اندر IT کے جو ماہرین ہیں ان کو شامل کیا ہے۔ تحقیقاتی ٹیم نے تفتیش کا آغاز بھی کر دیا ہے جس کے تحت CCTV فوٹیجز، فنگر پرنٹس اور موبائل ڈیٹا لوکیشنز کی چھان بین جو ہے وہ اس وقت جاری ہے۔ اچھا، اگر اس بندے کا کسی سیاسی جماعت سے تعلق تھا اور پھر یہ گرفتار بھی ہے تو یہ کتنی اچھی بات ہے کہ گورنمنٹ کا سہارا لے کے یا کسی سیاسی پارٹی کا سہارا لے کر اس کو پروٹیکشن نہیں ملی، بلکہ پولیس نے نہ صرف اس کو گرفتار کیا ہے بلکہ اس کے خلاف باقاعدہ طور پہ تفتیش میں تمام شواہد بھی پولیس سامنے لے کر آ رہی ہے، جو اس بات کا کھلا ثبوت ہے کہ پولیس کے اوپر کسی قسم کا دباؤ نہیں ہے، اور ہمارے ملک میں ایسا ہی ہونا چاہیے، ہر کیس میں ایسا ہونا چاہیے کہ کسی چیز کا دباؤ نہیں ہونا چاہیے، چاہے وہ کتنا ہی با اثر شخص کیوں نہ ہو۔ بہرحال یہ تھا جناب آج کا ویڈیو، اور ابھی تک کی جو تازہ ترین اپڈیٹس ہیں وہ میں نے آپ سے شیئر کر لی ہیں۔ اب لڑکی کی قبر کشائی اب تک ہو چکی ہے جب تک میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہی ہوں، لیکن جب اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آئے گی اور فردر آگے پروسیڈنگز ہوں گی تو یہ ساری چیزیں میں آپ کے سامنے رکھوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں، بلاگز، انٹرویوز اور جو سیاسی تجزیے اور تبصرے ہیں وہ جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد